अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, यहूदियों की मुक़द्दस किताब तौरात के मुताबिक पैगंबर नूह अलैहिस्सलाम के बड़े बेटे का नाम साम था। इन्हीं की औलाद में से यहूदी और अरब पैदा हुए। इसीलिए साम की औलाद सामईन अल नसर या सामाऊन कहलाती है। यही लफ्ज़ सामाऊन यूरोप में सेमेटिक बन गया और ख़ास तौर पर यहूदियों के लिए इस्तेमाल होने लगा। 19वीं सदी में जब यहूदियों के ख़िलाफ़ नफ़रत अरूज पर थी तो एक जर्मन जर्नलिस्ट फेडरिक ने एक टर्म एंटीसेमिटिज़म यानी यहूद मुखालफ मुतारफ़ करवाई थी। ये टर्म इतनी मशहूर हुई कि दुनिया में हर यहूद मुखालफ को एंटीसेमिटिक कहा जाने लगा। तो जिन दिनों में कुछ लोग यहूदियों की मुखालफत कर रहे थे तो ऐन उसी वक्त एक नौजवान एडोल्फ हिटलर अपनी जवानी में इसको अच्छा नहीं समझता था। उसका ख्याल था कि यहूदियों को महज उनके मज़हब के बुनियाद पर निशाना बनाना सरासर ज़्यादती है। फर्स्ट वर्ल्ड वार या 1914 से पहले हिटलर ऑस्ट्रिया के दारुल हुकूमत वियना में रहता था। तो वियना में जो अखबारात यहूदियों के ख़िलाफ़ लिखे जाते थे हिटलर इन्हें अच्छा नहीं समझता था। मगर जल्द ही ऐसा हुआ कि किसी वजह से हिटलर को एहसास होना शुरू हो गया कि यहूदी तो एक ख़ास एजेंडे पर हैं, किसी सीक्रेट मिशन पर हैं। तो इसके लिए इसने अब अपने तौर पर रिसर्च शुरू कर दी। इसने यहूदियों के ख़िलाफ़ छिपने वाले चंद पम्फलेट ख़रीदे, लेकिन इन पम्फलेट से इन्हें कोई ख़ास मालूमात नहीं मिल सकी, क्योंकि ये पम्फलेट्स ये सोच कर लिखे गए थे कि पढ़ने वाला पहले से जानता है कि यहूदी कोई अच्छी कौम नहीं है। लेकिन क्यों नहीं है, इसकी लॉजिक इन पम्फलेट्स में नहीं लिखी गई थी। तो अब ये नौजवान हिटलर के लिए एक मिशन बन गया कि वो इसको खोजें कि ऐसा क्यों है। वो एंटीसेमिटिज़म पर किताबें पढ़ने लगे। किताबें पढ़ने के बाद जवान को जो समझ में आया वो ये था कि यहूदी एक ख़ास खुफिया मिशन पर हैं। तो हिटलर ने लंबे लंबे पैराग्राफ और कई सफ़हात पर एक किताब लिखी कि यहूदियों का सीक्रेट एजेंडा पूरी दुनिया पर कब्जा करना है। हिटलर के मुताबिक यहूदी मुत्तहिद कौम की तरह जुड़कर रहते हैं और वाहद अपनी ही नस्ल को बरतर रखने के लिए काम करते हैं। वो ऐसा इसलिए करते हैं कि कदीम दौर में यानी हज़ारों साल पहले उनसे खुदाई वादा हुआ था कि इन्हें पूरी दुनिया की हुकूमत दी जाएगी। तो इन्हें ये बात आज भी याद है और ये दुनिया पर अपनी हुकूमत कायम करने के लिए मुसलसल जद्दोजहद कर रहे हैं। अगर ये कभी आपस में इख्तिलाफ भी करते हैं, मतलब लड़ते भी हैं, तो सिर्फ दिखावे के लिए लड़ते हैं। ये दिखावे का इख्तिलाफ होता है ताकि दुनिया को धोखा दे सकें कि हम में मसाली इत्तेहाद जैसा कुछ भी नहीं है, हालांकि ये इत्तेहाद इनमें होता है। हिटलर कहता है कि यहूदी जर्मनी और इसके इर्द गिर्द के इलाकों में सदियों पहले ताजरों के भेस में आए थे। इन्होंने यहाँ आकर यहाँ की ज़ुबान में महारत हासिल की और ये यहाँ की तिजारत में मिडल मैन की हैसियत से शामिल हो गए। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता इन्होंने ट्रेड नुमा पुली कायम कर दी। लोगों को सूद पर उधार देकर इन्होंने बहुत सा माल भी जमा कर लिया और करते करते ये पूरी कम्युनिटी एक दौलतमंद तबका बन गया। बादशाहों तक में ये हिम्मत नहीं थी कि वो इस कम्युनिटी को नाराज़ करें, क्योंकि इन्हीं की दौलत से और तिजारत में असर व रसूख से वह हुकूमतें हासिल करते थे। यहूदी ये करते थे कि यहाँ के हुक्मरान तबके को भारी रकूम देते थे और मराआत हासिल करते थे। फिर वो इन मराआत और नाजायज़ सहूलियात के ज़रिए अवाम का यानी कि यहाँ के मुकामी लोगों का मज़ीद इस्तेहसाल करते थे। इस सब की वजह से यहाँ के लोगों में बकौल हिटलर के इनके ख़िलाफ़ शदीद नफ़रत पैदा होने लगी। अवाम में इन पर बार बार गुस्से में हमला आवर होती थी। इनमें से कई लोगों को कत्ल भी करती थी, इनकी दौलत भी छीन लेती थी और कई बार इन्हें अपने घरों से भी निकाला गया था। लेकिन फिर भी हर बार यहूदी वापस आ जाते थे, अपना कारोबार उसी तरह शुरू करके फिर इसे तवाना कर लेते थे। हिटलर लिखता है कि यहूदी मुकामी लोगों की ज़मीनें खरीद कर मज़दूरों और किसानों का भी बहुत बुरी तरह इस्तेहसाल करते थे। मतलब मज़दूर और किसान ज़मीन पर जो कुछ भी उगाते थे इसका बहुत बड़ा हिस्सा यहूदी साहूकार ले उड़ते थे। हुकूमत भी इस कारीगरी से, इनकी इस फनकारी से बहुत तंग आ चुकी थी। यहाँ तक कि एक मौका पर जर्मनी में यह कानून बना दिया गया कि यहूदी मुकामी लोगों की ज़मीनें अब नहीं खरीद सकते। यहूदियों के मुतल्लिक़ हिटलर ये भी लिखता है कि इनमें से कई लोगों ने तो एक मंसूबे के तहत ईसाईयत भी कबूल की ताकि उन्हें मुआशरे में ज़्यादा हकूक़ मिल सकें। हिटलर के मुताबिक ये एक चाल थी, अगरचे इससे हर बार चर्च खुश होता था कि हमारे मज़हब में एक नया फ़र्द दाखिल हुआ है,
لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہودی قوم بھی خوش ہوتی تھی کہ ہماری چال کامیابی سے چل گئی ہے۔ ہٹلر کے مطابق یہودیت ایک مذہب نہیں بلکہ ایک نسل ہے، اور یہ ہر وقت ہی اپنی نسل کو بچانے میں لگے رہتے ہیں۔ انہوں نے ہمیں دکھانے کے لیے جرمن زبان سیکھ لی ہے، لیکن اندر سے یہ اسی طرح کے شیطان، خون چوسنے والی جونکیں اور طاعون کی وبا جیسے خطرناک لوگ ہیں۔ ہٹلر کی زندگی میں یہودیوں کا ایک گروہ اسرائیل کے قیام کی کوشش کر رہا تھا، اور یہ لوگ دنیا بھر سے یہودیوں کو لا کر فلسطین میں آباد کر رہے تھے۔ اور پہلی جنگ عظیم کے بعد یہ سب کچھ ہٹلر کے سامنے ہو رہا تھا، تو ہٹلر لکھتا ہے کہ یہودی فلسطین میں اپنی ریاست اس لیے نہیں بنانا چاہتے کہ وہ وہاں آ کر رہ سکیں، بلکہ وہ ایک مرکزی تنظیم کا آفس بنانا چاہتے ہیں، ایک سینٹر، ایک مرکز بنانا چاہتے ہیں کہ جہاں انہیں عالمی طور پر لوٹ مار اور دھوکے بازی میں مدد مل سکے، یعنی یہ ان کا ہیڈ کوارٹر ہوگا۔ ایسی ریاست ہوگی کہ جہاں وہ یہودی پناہ لیں گے جن کی دھوکے بازی دنیا میں پکڑی جا چکی ہوگی، تو وہ یہاں آئیں گے اور نئے دھوکے بازوں کو ٹریننگ بھی دی جائے گی۔ تو جب پہلی جنگ عظیم شروع ہوئی تو جرمنی میں رہنے والے یہودیوں نے در پردہ جرمن مفاد کے خلاف برطانیہ اور اس کے اتحادیوں کا ساتھ دیا۔ جرمنی میں رہتے ہوئے بھی جرمنی کے خلاف کام کرنا ہٹلر کے نزدیک ناقابل معافی جرم تھا۔ وہ یہودیوں کی پرانی تاریخ سے بھی واقف تھا کہ کیسے انہوں نے اللہ کے پیغمبروں سے بدعہدی کی، اور ایک عیسائی ہونے کے ناطے وہ اس سے بھی واقف تھا کہ یہ یہودی علماء ہی تھے کہ جنہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پھانسی دلوانے میں کلیدی کردار ادا کیا تھا، تو اس لیے وہ انہیں ایک لعنت زدہ نسل سمجھتا تھا اور دنیا کو یہودیوں سے پاک کر دینا چاہتا تھا۔ 9 نومبر 1938 سن کی رات کو جرمنی میں یہودیوں کے خلاف تشدد شروع ہو گیا۔ بظاہر یہ کسی منصوبے کے تحت نہیں ہوا تھا، یہ ایک یہودی کے ہاتھوں پیرس میں ایک جرمن افسر کے قتل پر جرمنوں کے غصے کا نتیجہ تھا۔ تو 2 دنوں میں 250 سے زائد یہودی عبادت گاہوں کو جلا دیا گیا، 7000 سے زائد یہودی کاروباروں میں لوٹ مار کی گئی اور انہیں تباہ کر دیا گیا، درجنوں یہودیوں کو مار دیا گیا اور یہودی قبرستانوں، ہسپتالوں، سکولوں اور گھروں کو لوٹا گیا، جبکہ پولیس اور فائر بریگیڈ کی گاڑیاں دیکھتی ہی رہیں۔ سڑکوں پر بکھرے ہوئے دکانوں کی کھڑکیوں کے شیشوں اور کرچیوں کی وجہ سے اس کو کرسٹل ناکٹ یعنی ٹوٹے ہوئے شیشوں کی رات کہا جانے لگا۔ ان ہنگاموں کے بعد کی صبح جرمنی کے 30,000 یہودی مردوں کو یہودی ہونے کے جرم میں گرفتار کر کے حراستی کیمپوں میں بھیج دیا گیا۔ کچھ یہودی عورتوں کو بھی گرفتار کر کے مقامی قید خانوں میں بھیج دیا گیا۔ یہودیوں کے جو کاروبار تھے ان کو اس وقت تک دوبارہ کھولنے کی اجازت نہ دی گئی جب تک کہ ان کا انتظام غیر یہودیوں کے ہاتھوں میں نہ دیا گیا ہو۔ یہودیوں پر کرفیو لگا دیے گئے، جس کی وجہ سے ان کے گھروں سے نکلنے کے اوقات محدود ہو گئے۔ ٹوٹے ہوئے شیشوں کی رات کے بعد جرمن یہودی بچوں اور نوجوانوں کی زندگی اور بھی مشکل ہو گئی۔ ان پر پہلے ہی عجائب گھروں، عوامی پارکوں اور تیراکی کے پولوں میں داخل ہونے پر پابندی تھی، اب انہیں سرکاری اسکولوں سے بھی خارج کر دیا گیا۔ اپنے والدین کی طرح یہودی نوجوانوں کو بھی جرمنی میں مکمل طور پر علیحدگی کا سامنا کرنا پڑا۔ مایوسی میں کئی یہودیوں نے خودکشی کر لی، زیادہ تر خاندانوں نے بھاگ جانے کی بھی بھرپور کوشش کی۔ 17,000 کے قریب پولش یہودیوں کو جرمنی سے نکال دیا گیا، اور یہ سب ان کی جرمنی کے خلاف سازشوں میں ملوث ہونے کے بعد کیا جا رہا تھا۔ 17 اگست 1938 سن میں یہودیوں کے لیے یہودی نام اپنانا لازمی قرار دے دیا گیا۔ جرمنی کی حکومت نے ان تمام یہودیوں کے لیے جو اپنے پہلے ناموں سے فوری طور پر یہودی ظاہر نہیں ہوتے تھے، اپنے پہلے نام کے بعد ایک یہودی نام کا اضافہ کرنا ضروری قرار دے دیا۔ مردوں کو اسرائیل اور عورتوں کو سارا کا نام دیا گیا۔ اکتوبر میں جرمن حکومت نے یہودیوں کے تمام پاسپورٹ ضبط کر لیے۔ یہودیوں کو جاری کیے جانے والے نئے پاسپورٹ پر جے کا ٹھپا لگایا گیا جو ان کی یہودی شناخت کی گواہی دیتا تھا۔ 1941 سن میں جرمنی میں یہودیوں کی شناخت کے لیے بیج متعارف کروایا گیا۔ 6 سال کی عمر سے زائد یہودیوں کے تمام اوقات اپنے کپڑوں پر ایک پیلے رنگ کا 6 نقطوں والا ستار پہننا ضروری تھا، جس پر کالے حرفوں میں جیود لکھا گیا تھا، جو جرمن زبان میں یہودی کا لفظ تھا۔ اب جرمنی میں یہودیوں کو دیکھ کر ہی پہچانا جا سکتا تھا۔ اکتوبر میں یہودیوں کی جرمنی سے باقاعدہ جلا وطنی شروع ہو گئی، اور مارچ 1942 سن سے یہودیوں کے لیے اپنی رہائش گاہوں پر بھی ستارے کی علامت کی نمائش کرنا ضروری ہو گیا تھا۔ یہودیوں کی یہ نسل کشی ہولوکاسٹ کہلاتی ہے۔
होलोकॉस्ट एक ऐसा लफ्ज़ है जिसके इस्तेमाल पर पाबंदी है। दुनिया के 13 ममालिक ऐसे हैं जिनमें अगर आप ये लफ्ज़ बोलते या इस्तेमाल करते हैं या अपनी किसी तहरीर में लिखते हैं तो 3 से 10 साल की सज़ा आपको हो सकती है। नाजरीन, आज की वीडियो से सिर्फ इतना ही। मज़ीद ऐसी अच्छी और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली मज़ीद अपडेट्स आप तक पहुंच सकें। अल्लाह हाफिज़।